जाग जाओ मोमिनो मुसलमानों, जाग जाओ, ये जागने का वक्त है। क़यामत करीब आ चुकी है। या रब मेरी वजह से क़यामत नहीं आना या रब। ये अल्लाह से डील करें आप लोग। कौन है टीचर, कौन है प्रोफेसर, बताओ मुझे, जो 10 साल लड़का लड़की भाई बहन है पलंग पे नहीं सो सकते? कौन बताया? ये कौन सी यूनिवर्सिटी ने बताई है? ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं अब्दुल गफ्फार, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वर्ल्ड एक्सप्लोर रिएक्ट। आज जिस वीडियो पे हम रिएक्ट कर रहे हैं वो हैं हाउस इंग्लिश एकेडमी के फाउंडर मुनव्वर जमान, जो कि बहुत ही इमोशनल और दिल दहलाने वाली स्पीचेस वगैरह करते हैं, मोटिवेशनल बहुत ही सारी अच्छी स्पीचेस करते हैं। चलते हैं वीडियो की तरफ, देखते हैं। जाग जाओ मोमिनो मुसलमानों, जाग जाओ, ये जागने का वक्त है। क़यामत करीब आ चुकी है। या रब मेरी वजह से क़यामत नहीं आना या रब। ये अल्लाह से डील करें आप लोग। कौन है टीचर, कौन है प्रोफेसर, बताओ मुझे, जो 10 साल लड़का लड़की भाई बहन है पलंग पे नहीं सो सकते? कौन बताया? ये कौन सी यूनिवर्सिटी ने बताई है? ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया है। गुनाहों का घर है ये, धोखे का घर है ये। यहाँ तो गुनाह करेगी मेरी उम्मत। तू जलाल है, तेरे गुस्सा में जानता हूँ, लेकिन फिर भी मैं तुझसे मांगता हूँ। ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डील की है, वरना हम सब लोग एक साथ मारे जाते। इतने गुनाह चल रहे। नीयत पर डिपेंड करता है। आप नीयत करें तो प्रोग्रामिंग आसमानों में होती है। आप अच्छी नीयतें करते जाएंगे, जेब में 1 रुपया नहीं है आपके, लेकिन हजारों यतीमों की सोच रहे हो आप, तो फिर अल्लाह आपको वो लीडर बनाएगा, वो काम करवाएगा आपसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला। आज कौन सी दुनिया में हम लोग जी रहे हैं? कैसे ख्यालात हमें आ रहे हैं? अल्लाह को मानने के लिए तैयार नहीं है आज लोग। एक पेपर लाओ, इधर लाओ, एक पेपर को हवा में रखो, ये पेपर को रखो, हवा में रखेगा, गिर जाएगा। ये आसमान कैसे टिका हुआ है बिना पिलर के? बताओ कौन साइंटिस्ट खड़ा किया है आसमान को? एक पेपर हवा में कुछ देर नहीं रुक रहा है। उतना बड़ा आसमान हम पर क्यों नहीं गिर रहा है भाई? अल्लाह है। इतना बड़ा आसमान कैसे बनाया होगा? कोई इंसान बनाया आसमान को? बताएं, कोई बना सकते हैं? फिर कैसे बनाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने? ये दुनिया का कोई इंसान एक मच्छर का पर नहीं बना सकता, तो सूरज कैसे बनाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने? चांद कैसे बनाया? तारे कैसे बनाया अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने? इतना पावरफुल है, उसको छोड़कर हम किसके पीछे भाग रहे? चंद पैसों के पीछे, 2 बॉयफ्रेंड्स के पीछे, 4 गर्लफ्रेंड्स के पीछे। अरे जाग जाओ मोमिनो मुसलमानों, जाग जाओ, ये जागने का वक्त है। क़यामत करीब आ चुकी है। हम सबब न बन जाएं, क़यामत का रीजन न बन जाएं। क़यामत से पहले तमाम गुनाह इस दुनिया पे हो जाएंगे, कोई गुनाह बचेगा नहीं। क़यामत आने का रीजन पता है आपको क्या है? कब आएगी क़यामत? इस दुनिया में कोई भी अल्लाह का नाम ना ले तो अल्लाह कहेगा अब इस ज़रूरत नहीं है इस दुनिया की मुझे। जब कोई बंदा है ही नहीं कि अल्लाह को याद करे तो अल्लाह सुर फूंक देगा। लेकिन वहाँ भी अल्लाह कितना चाहता है, देखे, whosoever says Allah last time on this earth, उसके 40 साल तक ज़मीन पर सज़ा नहीं आएगी, क़यामत नहीं आएगी। जो भी बंदा आखिरी दफ़ा बोल रहा होता है ना इस दुनिया में अल्लाह, उसके 40 साल तक बरकत रहेगी वो अल्लाह बोलने की। क्या बरकत है देखिए, अल्लाह के नाम से बोले सुभान अल्लाह। 40 साल तक क़यामत नहीं आएगी। एक बंदा एक जुबान से एक वर्ड अल्लाह कहने की वजह से कितना चाहता है अल्लाह। हालांकि तमाम गुनाह हो चुके हैं इस दुनिया में, फिर भी क़यामत नहीं आ रही, क्योंकि एक बंदे ने अल्लाह कहा। इतने जो गुनाह हो रहे हैं ना, क़यामत आ जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी नहीं आ रहा, क्योंकि कुछ नेक बंदे अल्लाह कह रहे हैं। तो हम सबब ना बन जाएं, हमारी वजह से क़यामत ना आए। ये दुआ करें अल्लाह से। नौजवान बच्चियां, नौजवान बच्चों, ये आप लोग को आपके इल्म में बात ले आ रहा हूँ। रोज़ आना आप अल्लाह से मांगो कि या रब मेरी वजह से क़यामत नहीं आना या रब। ये अल्लाह से डील करें आप लोग। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डील किया था कि मेरी उम्मत को बैक वक्त में सज़ा नहीं देना या अल्लाह। गुनाह तो करेंगे, गुनाहों का घर है ये, धोखे का घर है ये। यहाँ तो गुनाह करेगी मेरी उम्मत,
لیکن بیک وقت میں تو جلال ہے، تیرے غصہ میں جانتا ہوں، لیکن پھر بھی میں تجھ سے مانگتا ہوں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈیل کی ہے، ورنہ ہم سب لوگ ایک ساتھ مارے جاتے. اتنے گناہ چل رہے، شوہر بیوی کو دھوکا، بیوی شوہر کو دھوکا، بیٹی باپ کو دھوکا، بیٹا باپ کو دھوکا، بھائی بہن میں الیگل افیئرز چل رہے، بھائی بہن کے ساتھ غلط کام، بیٹے ماں کے ساتھ. نیوز پیپرز میں نہیں پڑھے آپ نے غلط چیزیں ہو رہے؟ سو یہ کیوں ہو رہے ہیں؟ اللہ کے قریب نہیں ہونے کی وجہ سے. کون ہے ٹیچر، کون ہے پروفیسر، بتاؤ مجھے، جو 10 سال لڑکا لڑکی بھائی بہن ہے پلنگ پہ نہیں سو سکتے؟ کون بتایا؟ یہ کون سی یونیورسٹی نے بتائی ہے؟ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے کہ بھائی بہن ایک پلنگ پر نہیں سو سکتے once they reach 10-12 years of age. سگا بھائی سگی بہن بھی. کوئی یونیورسٹی نے بتایا؟ یہ کیسی زندگی کے ایٹیکیٹ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا کر گئے ہیں، ہم نے فالو کرنا ہے. یہ سب بڑے درد مندانہ انداز میں آپ کے پاس یہ باتیں رکھ رہا ہوں. گناہوں سے بچو، سکلز ڈیولپ کرو، ایجوکیشن میں آگے جاؤ، وہ دن دکھاؤ جو 300 بچے UPSC کلیئر کریں. بنے آپ بیوروکریٹس، بنے آپ ججز، بنے آپ ٹاپ کے بزنس انٹرپرینرز، ہزاروں لوگوں کو مدد کرنے والے بن جائیں. آپ نے نہیں دیکھا کل بلال کو کہتے ہوئے کہ میں 1000 یتیموں کو کھانا کھلانا چاہتا ہوں، 1000 یتیموں کو سردیوں میں سویٹر دینا چاہتا ہوں. وہ کہنا ہی کافی ہے، اللہ اس کو انشاءاللہ ایک دن ویسا بنائے گا، کیونکہ اس کی نیت ہے. آپ کی نیتوں پر اللہ فیصلے کرتا ہے. یا کھڑے ہو کر کے کہہ رہا ہے کہ میں 1000 بندوں کو کھانا کھلاؤں گا، قسم خدا کی دیکھنا ایک دن انشاءاللہ آئے گا، وہ بندہ 1000 یتیموں کو کھانا کھلائے گا، وہ بندہ 1000 بندوں کو سویٹرز دے گا سردیوں میں. نیت پر ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ نیت کریں تو پروگرامنگ آسمانوں میں ہوتی ہے. آپ نے نیت ہی نہیں کی ہے کبھی، کیسے اللہ وہاں آپ کو دے گا؟ جتنا دینا اتنا ہی دے گا. لیکن جب آپ ٹرانسفارمیشن ہوگا آپ میں، آپ کا دل صاف ہوتے جائے گا، آپ اچھی نیتیں کرتے جائیں گے، جیب میں 1 روپیہ نہیں ہے آپ کے، لیکن ہزاروں یتیموں کی سوچ رہے ہو آپ، تو پھر اللہ آپ کو وہ لیڈر بنائے گا، وہ کام کروائے گا آپ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ. یہ چیزیں آپ لوگ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اپنی نیتیں صاف کریں. سب لوگ تھنک ہائی، تھنک بگ اینڈ اچیو بگ. بڑا سوچنا شروع کریں آپ لوگ. یہ جو چھوٹے چھوٹے چیزوں میں جو زندگی گزار رہے ہو نا، ورلڈلی تھنگز میں، یہ آئی فون، یہ بیکرز، یہ ہوٹل، یہ پارک، یہ فرینڈز کے ساتھ گھومو، آؤٹنگ، پارک، جھولے وغیرہ، سب بیکار چیزیں ہیں، ٹائم پاس کی چیزیں ہیں. یہ سوچو بڑا، وہ جو کروڑوں نہیں کر پا رہے وہ کروں. آپ سب لڑکیاں کر سکتی ہیں انشاءاللہ. سوچے کہ یا اللہ مجھے کچھ ایسا مجھ سے کام لے جب میرے شہر کے 1000 بیواؤں کو میں پینشن دوں. یہ نیت تو کر لیں، انشاءاللہ اللہ اسباب بنانے والا ہے. سوچیں آپ لوگ ایسا. عجیب زندگی ہم لوگ سب کی ہو رہی ہے، والدین پریشان، گناہوں میں ملوث سب لوگ. ایسا بالکل نہ کریں. تو ناظرین، آپ کو منور زمان کی اسپیچ پسند آئی ہوگی، بہت ہی موٹیویشنل تھی. امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو پلیز میرے ویڈیوز کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں. ساتھ میں لگا بیل کا بٹن وہ بھی پریس کریں تاکہ آنے والی ہر ویڈیوز آپ کو ٹائم پہ ملتی رہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.